अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, रात गए आखिरकार गवर्नर बलीगुर रहमान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया और उसके हिसाब से पंजाब के जो वज़ीर आला थे परवेज़ लाई साहब, वो अब परवेज़ लाई नहीं रहे, लेकिन कायम मुकाम सदर वज़ीर आला के तौर पर उनको रखा गया है, क्योंकि ये ओहदा जो है वो खाली नहीं रह सकता। नाज़रीन, हम लोगों ने देखा कि कल एक मजमा भी हुआ, कल एक एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया गया गवर्नर हाउस के सामने और ख़ूब उसको कवर कर दिया था वफाकी हुकूमत की तरफ से। गवर्नर हाउस को अच्छे तरीके से खारदार तारें लगा दी गई थी, बड़े बड़े कंटेनर ला के खड़े कर दिए गए थे और हत्ता के रेंजर्स तक तलब कर ली गई थी। और जो लोगों ने एहतजाज किया वो कितने लोग थे, वो 1000-1500 से ज़्यादा नहीं थे। और उनको कवर करने के लिए मेरा ख्याल है पंजाब पुलिस भी उनको टैकल कर सकती थी, लेकिन उन्होंने वफाकी हुकूमत ने रेंजर को बुला लिया। यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि वफाकी हुकूमत इतनी डरी सहमी क्यों है। आपके सामने ये नाज़रीन कि जिस तरह से वो एक तो वो हुकूमत वो कर रहे हैं, हुकूमत ना उनसे हुकूमत हो रही है और ना ही उनसे यह पोजीशन संभाली जा रही है। मैं कहती हूँ कि इससे बहुत दर्जे बेहतर इमरान खान साहब की हुकूमत थी। किस लिहाज से मैं ये कह रही हूँ कि उनकी हुकूमत बहुत बेहतर थी, वो मैं इस लिहाज से हुकूमत को कह रही हूँ कि जब वो हुकूमत में थे तो अगरचे उनसे हुकूमत तो नहीं हो रही थी, ना उन्होंने महंगाई को कंट्रोल की थी, ना बेरोज़गारी की कंट्रोल की थी, और जो आवाम की जो चीखें निकल रही थी वो तो निकल रही थी, लेकिन कम अज़ कम उन्होंने जो किया था, उन्होंने अपोजिशन को खूब नकेल डाली हुई थी, उनकी चीखें वो निकलवा रहे थे। लेकिन हम अब देखते हैं कि जो PDM की हुकूमत है, PMLN की हुकूमत है, ये 13 जमातों की हुकूमत है, लेकिन ये अपोजिशन को नकेल डालने में नाकाम रही हैं, बल्कि ये अपनी हुकूमत में होते हुए हम देखते हैं कि इनकी टांगें काँप रही होती हैं। वो जब बिलावल भुट्टो का जो मशहूर अब वो जो सीन बन गया है कि इनकी कांपें टांग रही हैं, हालांकि ये हुकूमत में भी हैं। अब जैसा कि जब इन्होंने बड़े ही तमतराक से राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि देखें जनाब, अगर ये अदम एतमाद का नहीं लेते वोट तो हम 4-5 बजे तक जो CM हाउस है उसको सील कर देंगे। फिर हमने देखा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, और जबकि मोहन्नस इलाही साहब ने CM हाउस पहुँच कर उनको ट्वीट भी कर रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब को और कह रहे हैं कि मैं तो पहुँच गया हूँ, राना सनाउल्लाह साहब आप कहाँ हैं। मैं कहती हूँ बहुत ही डूब मरने का शर्म का मुकाम है ये इस हुकूमत के लिए, PMLN के लिए, हुकूमत के लिए, कि जब आप कुछ कर नहीं सकते तो आप ये बड़े बड़े दावे क्यों करते हैं। जब आप किसी काबिल नहीं हैं तो आप ये फिर बड़े बड़े दावे क्यों करते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से कल एहतजाज भी हुआ, उसमें इमरान खान साहब ने तकरीर की। अब वो ज़्यादा दूर तो नहीं थे, बनी गाला में बैठे हैं, वो आना चाहें तो आ भी सकते हैं, लेकिन अल्लाह बेहतर जाने उनको ऐसी क्या मजबूरी है। हो सकता है कि पीरनी साहिबा ने उनको मना किया हो कि आपने बाहर नहीं करना, बाहर मूव नहीं करना। तो चलें, बहरहाल उन्होंने कल एक तकरीर भी की और उस तकरीर में उन्होंने वही रिपीटिशन वाली बातें, वही सारी बातें, लेकिन एक ख़ास बात कल नोट की गई। वो क्या बात नोट की गई? वो ये बात नोट की गई थी, उन्होंने कल कहा कि वो एक आदमी इतने इमरान खान साहब बहादुर हैं कि उनसे वो नाम नहीं लिया गया। हालांकि ये वो नाम है कि जो उन्होंने बच्चे को याद करवा दिया है कि वो किस आदमी की बात कर रहे हैं। और जब सारे बच्चों को याद हो गया, छोटे छोटे बच्चों को याद हो गया, तो अब जनाब वो आ गए हैं इस बात के ऊपर कि उस आदमी ने मेरी हुकूमत गिराई, उस आदमी ने ये किया। डायरेक्ट आप नाम ले लें, आप नाम क्यों नहीं लेते? कि आप परवेज़ इलाही साहब से डर गए हैं या अपनी ऑडियो वीडियो से डर गए हैं कि किसी चीज़ का तो इमरान खान साहब को डर है कि वो जो इतना उन्होंने रिस्ट्रेन किया इस चीज़ को और नाम नहीं लिया। बाज़ लोग कहते हैं कि ये परवेज़ इलाही साहब के साथ के डर की वजह से उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन मैं ये कहती हूँ परवेज़ इलाही साहब का डर नहीं है। वो इसलिए डर नहीं है क्योंकि नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि जब इमरान खान साहब ने दोनों CM को बिठा कर जब ये तकरीर की थी और कहा था, और फिर उसके बाद परवेज़ इलाही साहब का इंटरव्यू आया और उन्होंने कहा कि मैंने उनको वार्न कर दिया है कि आइंदा से आपने बाजवा साहब का नाम नहीं लेना। लेकिन उसके बाद हम फिर दोबारा देखते हैं कि इमरान खान साहब फिर ये बात करते हैं बाजवा साहब का नाम लेकर, और ये कहते हैं कि ये हमारी पार्टी है, हम अपनी पार्टी के मुताबिक चलेंगे। तो यहाँ पे ये बात तो नहीं कह सकते कि आप कि वो परवेज़ इलाही साहब से डरे हैं। ये जो उनमें जो डर आया है वो डर मेरे ख्याल से इनकी ये जो ऑडियो सामने आई हैं ये वो डर है। तो कहीं वो ये सोच के कि अगर मैं मज़ीद नाम लूँगा, अगर मैं मज़ीद इस्टेब्लिशमेंट का नाम लूँगा तो क्या पता मेरी वीडियो भी सामने आ जाए। चले, बहरहाल नाजरीन, इमरान खान साहब ने वो आदमी ये आदमी करके बात की, और जो बड़ा मैं कहती हूँ कि अपने जो यूथियों को, अपने फॉलोअर्स को वो जो बड़े दावे करते थे, बड़ा उनको कहते थे कि बहादुर बनो, और अपना खुद वो बुज़दिल बन गए हैं। खुद उनसे इतनी हिम्मत नहीं हो रही कि अब नाम लें जिस तरह से वो नाम लिया करते थे बाजवा साहब का। फिर एक बात उन्होंने ये भी कल के ख़िताब में कही, उन्होंने कहा कि जनाब मेरी फ़ेक ऑडियो सामने लेकर आ रहे हैं। तो यहाँ पे एक सवाल ये पैदा होता है कि जब उन्होंने ये कहा फ़ेक ऑडियो लेकर आ रहे हैं,
تو آپ تو عمران خان صاحب بھاگ بھاگ کے عدالتوں میں جاتے تھے کہ دیکھیں جناب یہ ہمارے ساتھ یہ کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں، تو آپ نے کیوں نہیں کہا؟ آپ کل ہی اپنی خطاب میں کہتے کہ عطا عمر بندیال صاحب اس چیز کا نوٹس لیں، سو موٹو ایکشن لیں آپ اس کا، اور میری آڈیوز کا کہ دیکھیں جناب یہ فیک آڈیوز لے کر آ رہے ہیں، آپ فرانسک کروائیں۔ آپ کے جو اتنے جو یوتھیاں ہیں، جو آپ کے فالوورز ہیں، جو آپ کے جو ابروڈ میں آپ کے چاہنے والے بیٹھے ہیں، کیا وہ اس کا فرانسک نہیں کروا سکتے؟ وہ کروا سکتے ہیں، فرانسک کروائیں اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی آ جائے گا، پتہ چل جائے گا یہ آڈیو فیک ہیں یا ریئل ہے۔ لیکن آپ کیوں کروائیں گے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ آڈیو فیک نہیں ہے۔ آپ کے وہ جو یوتھیا بیٹھے ہوئے ہیں نا، جو یوٹیوب پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو ولاگرز آپ کے جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو دکھا رہے ہیں مختلف ایپ سامنے لا کے، دیکھیں جناب ایسے آواز کو ایڈٹ کیا جاتا ہے، ایسے آواز کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ تو جناب آپ جب آوازوں کو ایڈٹ کر سکتے ہیں تو آپ لے آئیں نواز شریف صاحب کی بھی، آپ لے آئیں مریم نواز صاحبہ کی بھی کوئی ایسی آڈیو بنا کے لے کر آ جائیں، اور ان دونوں کا کروا لیں فرانسک، اور پھر پتہ چل جائے گا، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا کہ کون سی فیک ہے اور کون سی ریئل ہے۔ لیکن آپ نے اس سائٹ پہ جانا نہیں، آپ نے اس سائٹ پہ اس لیے نہیں جانا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اصلیت کیا ہے اور ریئلٹی کیا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے سائٹ پہ جانا نہیں ہے، اور نہ ہی آپ کے لیڈر صاحب جائیں گے، تو بس وہ اتنا ہی کہہ کے رہ گئے کہ جناب لوگوں کو بھڑکایا جا رہا ہے اور میری ایسی آڈیوز فیک آڈیوز کو لے کر آیا جا رہا ہے، تو آپ لعنت بھیجتے ہیں۔ میں کہتی ہوں عمران خان صاحب اسی وقت آپ کھڑے ہو کے کہتے کہ لعنت ہے اس ویڈیو کے آڈیو کے اوپر، جو بھی اس کے اندر موجود ہے اس پہ لعنت ہے، لیکن آپ نے لعنت بھی نہیں بھیجی۔ آپ کیونکہ آپ لعنت کیوں بھیجیں گے؟ لعنت اگر آپ اس آڈیو پہ بھیجیں گے تو وہ لعنت آپ کے اوپر جاتی ہے۔ تو چلیں بہرحال ناظرین، یہ ان کے خطاب میں چھوٹی موٹی باتیں تھیں جو میں نے آپ کو بتائیں۔ اب اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ رات گئے پھر اس طریقے سے نوٹیفیکیشن آتا ہے، اور نوٹیفیکیشن آنے کے بعد پھر رات گئے اجلاس بھی ہوتا ہے، پرویز الہی صاحب کی گھر میں ہی اجلاس بلایا جاتا ہے۔ میرا خیال ہے 2-2:30 بجے کا ٹائم تھا جب وہاں پہ اجلاس چل رہا تھا، اور اس میں جو فیصلہ ہوا وہ یہی فیصلہ ہوا کہ جناب وہ اس کو عدالت میں لے کے جائیں گے، اور پھر عدالت میں جا کے اس فیصلے کے بارے میں دیکھا جائے گا۔ ناظرین، یہ میں کہتی ہوں ہماری بہت بڑی کمزوری ہے کہ ہمارے سارے پارلیمان کے جو فیصلے ہوتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم پارلیمان میں بیٹھ کے یہ فیصلے کریں، ان کا حل طلب کریں، ہم لوگ عدالتوں کی طرف جاتے ہیں۔ اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر عدالتیں وہی ہم خیال ججز بیٹھے تو پھر سب کو اندازہ ہے کہ پھر کیا آ سکتا ہے، فیصلہ اس کا کیا آ سکتا ہے۔ تو چلیں اب دیکھتے ہیں، اب یہ موو ہوتی ہے عدالتوں کی طرف۔ عدالتیں اگر تو آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرتی ہیں تو پھر تو وہی فیصلہ ہوتا ہے جو ہمیں نظر آتا ہے، لیکن اگر عدالتیں وہی اسی ہم خیال ججز والی عدالتیں بیٹھیں اور وہی نظریہ ضرورت کے تحت اگر انہوں نے بھی فیصلہ دیا، اپنے وہ جو ان کے جو گھر والے جو لائک کرتے ہیں، جن کو لائک کیا جاتا ہے بہت زیادہ، ان سے مروب ہو کر اگر عدالتوں نے بھی، ججز نے بھی وہی فیصلہ کیا، تو پھر آپ کو پھر اندازہ ہی ہے کہ پھر یہ چکلش چلتی رہنی ہے، اور اس کا نہ کچھ سر نظر آنا ہے، نہ کوئی پیر نظر آنا ہے۔ اور جیسا کہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ جمعے والے دن آج عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اسمبلی ڈیزالو کریں گے، اور اس کے بعد جب انہوں نے یہ کہا تھا ناظرین، انہوں نے پورا 1 ہفتے کا ٹائم دیا تھا۔ اگر آپ نے ڈیزالو کرنی تھی تو آپ اگلے دن ہی ڈیزالو کر دیتے، لیکن چلیں آپ نے اگلے دن نہیں کی تو آپ منڈے کو آ کے ڈیزالو کر دیتے، لیکن آپ نے پھر ڈیزالو نہیں کرنی تھی۔ ڈیزالو اس لیے نہیں کرنی تھی کیونکہ آپ تو چاہتے ہی نہیں تھے کہ ڈیزالو ہو۔ تو یہ عمران خان صاحب خود چاہ رہے تھے کہ اسمبلیاں ڈیزالو نہ ہو، اور یہ اسی طریقے سے معاملہ الجھتا چلا جائے اور وہ اس کو الجھاتے چلے جائیں، کیونکہ ناظرین اگر اسمبلیاں ڈیزالو ہو جاتی ہیں تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وفاقی حکومت نے بھی کہہ دیا تھا کہ ہم قومی اسمبلی کے انتخابات نہیں ہوں گے، ہم صرف صوبائی سطح پر انتخابات کروا دیں گے۔ تو اب ناظرین دیکھتے ہیں کہ آگے کیا سین چلتا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ سبطین خان جو ہیں قومی اسمبلی کے جو سابق اسپیکر تھے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ وہ گورنر کو خط لکھیں گے، صدر علوی کو خط لکھیں گے اور گورنر صاحب کو ہٹانے کے لیے کہیں گے۔ چلیں اب تو وہ سب سابق ہو گئے ہیں، لیکن پرویز الہی صاحب کے رات کے بیان کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ میں ابھی بھی CM پنجاب ہوں، اور اس کا جو کابینہ ہے وہ ابھی بھی انٹیکٹ ہے، اور تو ابھی جو محاذرائی ہے یہ بہت آگے تک جا رہی ہے۔ یہ جو بات ہے ناظرین، جو محاذرائی کی جو کیفیت ہے یہ ابھی تک تھمنے کا نام نہیں لے رہی، تو اب دیکھتے ہیں کہ ابھی آگے چل کے کیا ایسی نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، لیکن جو حالات نظر آ رہے ہیں وہ محاذرائی کی طرف جا رہے ہیں۔ اور اگر تو عدالتوں کی طرف حالات جاتے ہیں اور عدالتیں آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دیتی ہیں تو پھر تو یہ فیصلہ وہی آتا ہے کہ جو سامنے ہے، لیکن اگر وہ نہیں دیتی اور ہم خیال ججز بینچز بیٹھتا ہے تو پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ پھر یہ مزید چکلش بڑھنے کا ہمیں سائن نظر آتے ہیں۔ اسی بات کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اگر آپ کو میرا بلاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔